बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नई बात के साथ मैं हूं फवाद अहमद। नाज़रीन, बिला आखिर वो मरहला आ गया कि जिसने पूरी कौम को हिजान में मुब्तला कर रखा था। स्पीकर कौमी असम्बली ने कौमी असम्बली का इजलास बुलाया, लेकिन इजलास मुलतवी कर दिया गया पीर 28 मार्च तक। अब 28 मार्च को जो भी कार्रवाई होगी, तहरीक अदम एतमाद की जो कार्रवाई होगी, उसके बाद इमरान खान साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान रहते हैं या उनकी रुखसती हो जाती है, ये तो तभी पता लगेगा। लेकिन हम मौजूद हैं कराची के मुख्तलिफ बाज़ारों में, रुख करेंगे मुख्तलिफ दुकानों का, दुकानदारों से, और यहाँ शॉपिंग के लिए, ख़रीदारी के लिए आने वाले लोगों से बातचीत करेंगे, क्योंकि कराची वो शहर है कि जिसने तहरीक इंसाफ को 2018 के आम इंतखाबात में सबसे ज़्यादा मैंडेट दिया था। कराची से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सबसे ज़्यादा नशिस्तें हासिल की थी और इन्हीं नशिस्तों की बुनियाद पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत बनाने में कामयाब हुई थी। इस शहर के लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान साहब और तहरीक अदम एतमाद, इन तमाम चीज़ों के हवाले से क्या सोचते हैं। और सबसे आखिर में एक चीज़ ज़रूर पूछेंगे लोगों से कि इमरान खान साहब का सरप्राइज़ क्या हो सकता है। चलेंगे, लोगों से बात करेंगे। क्या हाल है भाई आपके? आप ठीक हो? जी, अल्लाह का शुक्र है। आपकी दुआ है। आपका? मेरा नाम मोहम्मद फ़हीम है। फ़हीम भाई, ये बताओ कि इमरान खान को हटाने की बात हो रही है, अदम एतमाद आएगी, अभी पीर को पेश हो जाएगी, 6, 7, 8, 10 दिन के अंदर फारिग हो जाएगा वो, या नहीं होगा? जो भी होगा, जो भी लोग फैसला करें, अरकान कौमी असम्बली फैसला करें, आप क्या समझते हो? मैं तो ये समझ रहा हूँ कि इसको हटाना चाहिए। बिल्कुल, इसने इतनी महंगाई बनाई है कि पहले लोगों के पास बजट इतना होता कि वो बच्चों को बाजार भी लाता, अपने घर का खर्चा भी पूरा करता, इधर उधर भी मतलब सदका ज़कात भी करता था। आजकल लोग इमरान खान के दौर में इतना आए भाई कि वो घर पाल सकते हैं, न बाजार लाते बच्चों को, न कोई शॉपिंग कराते हैं, न कोई सदका खैरात करता है। ये इमरान खान की वजह से, क्योंकि घी कहाँ से कहाँ पहुँच गया। मीज़ान घी 450 550 का 1 किलो है। गरीब महंगाई तो इमरान खान कहता है कि सारी दुनिया में हुई, यहाँ पर हो गई, तो क्या ऐसा तमाशा आ गया कि आप लोग कहते हो कि हुकूमत चली जाए उसकी? तो नवाज शरीफ के दौर में तो सारी दुनिया में नहीं थी यार। पाकिस्तान, नवाज शरीफ चाहे जो भी, तो आवाम के लिए सोना था। जब से ही आया हमारा खून चूस रहा है। अच्छा, आप कहाँ के रहने वाले हो? काम क्या करते हो? मैं तो सवात का रहने वाला हूँ। यहाँ पे मेरे रिहाइश पेड़सी में मैं काम, यहाँ छोटा स्टोर लगाता हूँ। अच्छा, सवात में तो मुराद सईद कामयाब हुआ था। वो ये हुकूमत ये कहती है कि मुराद सईद नंबर 1 मिनिस्टर था, यानी कि अगर हुकूमत से पूछा जाए कि उनकी कारकर्दगी क्या थी, तो वो कहते हैं हमारा नंबर 1 मिनिस्टर मुराद सईद था। सवात के लोग क्या कहते हैं उसके बारे में? सवात के लोग तो बहुत कुछ कहते हैं, तो अवाम है ना, सब कुछ कहेगा। लेकिन हम यही चाह रहे हैं कि भाई इमरान खान ने जितनी महंगाई पिलाई है, ये अवाम का खून चूस रहा है और इंशाल्लाह 10 दिन में हटेगा ये अवाम। अच्छा, जुर्म क्या है इमरान खान का? आप क्या बड़ा जुर्म क्या समझते हैं? महंगाई उसका सबसे बड़ा जुर्म है या कोई और जुर्म है कि जो आप समझते हैं कि इमरान खान को इस जुर्म की सजा मिलनी चाहिए? इमरान खान को सजा इसलिए चाहिए कि वो जब आया नया तो पाकिस्तान में 22 करोड़ आवाम है, 22 करोड़ में 20 करोड़ आवाम के साथ मोबाइल है। उसने डैम के बहाने पे 1-1 रुपए जमा करके वो 20 करोड़ रुपए कहाँ गया आवाम का? आवाम का बाकायदा खून चूस है। पाकिस्तान का कोई तरक्की नहीं हो रही है। ये बोले खजाने भरे हुए हैं, कुछ भी नहीं है खजानों में भाई। ये जब जाएगा बोलेगा अल्लाह हाफिज़, खजाने वही खाली रह जाएंगे, खजाने वही खाली रह जाएंगे। अच्छा, एक चीज़ आखिरी खान साहब और बताओ, मैं आगे की तरफ लोगों से जाऊँगा। इमरान खान सरप्राइज़ क्या देगा? वो कहते हैं मैं 27 को भी 2-3 दिन बाद जलसा जो होगा इतवार को, कहते हैं उसमें सरप्राइज़ दूंगा। क्या सरप्राइज़ देगा? ये कुछ भी नहीं देगा भाई। ये लोगों को उल्लू बना के चला जाएगा। ये कुछ नहीं देगा। उल्लू बनाने का सरप्राइज देगा ये लोगों को। ये बोलेगा कि भाई अल्लाह हाफिज़, खजाने ऐसी थे और ऐसी रह गया। ये कुछ नहीं देगा। और हम गरीब आवाम है, ये हमारा गरीब आवाम का खून चूस रहा है। गरीब आवाम का खून चूस रहा है। ज़ाहिर है कि लोगों की अपनी राय है। रक्शे वाले भाई हैं, क्या हाल है भाईजान आपके? आप ठीक हो? ठीक ठाक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इमरान खान को हटाने की बात हो रही है। वो कह रहे हैं तहरीक अदम एतमाद लाएंगे, जिसके बाद इमरान खान इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर नहीं रहेगा। मेरा ख्याल है हफ्ते का गेम रह गया है। आप किसके साथ हो, क्या समझते हो? मैं ये समझता हूँ इमरान खान से कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ महंगाई का मसला है। इशू महंगाई है और कोई मसला नहीं है। इमरान खान हमारे फेवरेट हैं, हम तो चाहेंगे वो रहें। बाकी तहरीक अदम एतमाद का वो हमें नहीं, उसका क्या है क्या नहीं होगा, लेकिन इमरान खान रहेंगे इंशाल्लाह। इमरान खान आप चाहते हैं रहें, लेकिन आप साथ ये भी कह रहे हैं कि वो महंगाई उसने की है, तो महंगाई उसकी नाअहली कहलाएगी, या आप समझते हैं कि महंगाई सारी दुनिया में हुई तो कोई बात नहीं? ये पूरी दुनिया में हो रही है महंगाई, तो बाकी कंट्रीज़ में भी हो रही है, तो यहाँ पे भी हो रही है। तो उस हिसाब से यहाँ पे भी है, जैसे बाहर हो रही है तो यहाँ पे भी है। लेकिन यहाँ पे है कि यहाँ अच्छे आदमी की कोई वैल्यू नहीं है। यहाँ इस मुल्क के अंदर जो भी अच्छा आदमी आएगा उसके पीछे लोग पड़ जाते हैं। आप समझते हैं कि इमरान खान अच्छा आदमी था इसलिए लोगों ने पीछे पड़ गए उसको? है, था नहीं है अभी और रहेगा भी सही आगे। ये आप उसको सपोर्ट करते हैं? बिल्कुल 100% सपोर्ट करते हैं। जी नाज़रीन, बहुत से ऐसे भी लोग मिलते हैं जो नाराज होते हैं, बहुत से सपोर्ट करते हैं। भाई जूस वाले भाई, क्या हाल है आपके? ये भाई बोल रहा था, मैं बयान करूँ। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान के बारे में आप क्या कहते हो? अब उसको कहा जा रहा है कि उसको हटाना है,
तो क्या कहते हो, हटाना चाहिए नहीं हटाना चाहिए? यार इमरान खान तो मेरा बेस्ट फ्रेंड है और मेरा ख्याल है मुल्क के लिए वो बेहतरीन, बेस्ट फ्रेंड है? मुल्क के लिए बहुत बेहतरीन है। इमरान खान के बारे में तो अगर कोई बुरा सोचे तो वो खुद गलत है। वजह क्या अच्छी बात है? वजह क्या है कि देख, बाहर अक़वाम मुत्तहिदा में उसका बयान देख, सही है, हर असम्बली में उसका बयान देख। पहले तो अमेरिका से चपरासी का फोन आता था तो ये लोग कानते थे, हाँ भाई ये ड्रोन कर दो, वो कर लेता था। अब तो अमेरिका सदर का वो खुद बोले कि भाई जब तक सदर का फोन नहीं हम बात नहीं करें। हम पाकिस्तानी कौम में, हम कोई सदर फोन भी तो नहीं कर रहा ना। हम तो भाई बहादुर कौम में, हम क्यों किसी से डरे भाई? ऐसे निडर और जुल्फ़िकार मिर्जा जैसा भुट्टो था और ऐसे इमरान खान। मैं बोली अच्छा, इमरान खान की अच्छी बात क्या है इमरान खान की कि जिसकी वजह से आप कहते हैं कि वो ना जाए? निडर है, नर है, बहादुर है, नर है, हाँ बहादुर है। ऐसा नर चाहिए सदर, बुज़दिल नहीं चाहिए कि हाँ एक पून पे हाँ भाई हाँ सब कुछ हो जाएगा, नहीं, हमें नर चाहिए, हम पाकिस्तानी कौम है। अच्छा, इमरान खान के दौर में महंगाई से भी परेशान है आप? महंगाई तो देख आलमी दुनिया में कहाँ पे नहीं है, तुर्की में देख, जर्मनी में देख, फ्रांस में देख, हर जगह में देख। तेल की नौबत देख, तेल तो आए दिन महंगा हो रहा है, पाकिस्तान में भी कंट्रोल है। अच्छा, ये आप कराची के एक अहम बाजार में हो, यहाँ पर पहले के मुकाबले में लोगों की आमदोरफ्त कम हुई है महंगाई की वजह से, या लोग उसी तरीके से आते हैं शॉपिंग करते हैं? उसी तरीके से आ रहे भाई, जैसे पहले थे उसी तरीके से आ रहे, कोई फर्क नहीं पड़ा? कोई फर्क नहीं पड़ा, मुझे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ा। कोई फर्क नहीं पड़ा जी। नाज़रीन, ये इमरान खान के सपोर्टर थे और रक्षे वाले भाई ने भी कहा कि इमरान खान को नहीं जाना चाहिए, हम इमरान खान के साथ हैं। और इसी तरीके से जो जूस वाले भाई थे इनका भी यही कहना था। कैसे हैं आप जी? ठीक है, मुझे सिर्फ ये बताएं कि इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की बात हो रही है, आप क्या कहते हैं? सर जीतेगा इंशाल्लाह जी, इमरान खान जीतेंगे। क्या वजह है, क्यों जीतेगा? सर उसकी पॉलिसी अच्छी है, जो बोले उसने अच्छे। इमरान खान को जाना चाहिए, रुकना चाहिए? अगर रुकना चाहिए तो महंगाई कैसे कम करे, क्या करे? नहीं जाना चाहिए, रुकना चाहिए। नहीं जाना चाहिए, रुकना चाहिए जी। ये एक साहब थे, इनकी राय थी कि इमरान खान को रुकना चाहिए। लोगों की राय है, ज़ाहिर है आप तक पहुंचाना है। ये कराची की ज़ैना मार्केट है और यहाँ से सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ हलवी और उसके बाद फिर आफ्ताब सिद्दीकी साहब मुंतखब होते हैं। भाई चाचा कैसे हैं आप? ठीक है, सिर्फ मुझे ये बताएं कि इमरान खान को रुकना चाहिए कि जाना चाहिए? रुकना चाहिए। वजह? बस वजह है कि करप्शन नहीं करी हुई भाई उसने। अपोजिशन कहता है कि इमरान खान को चले जाना चाहिए, आप क्या कहते हो? मैं कहता हूँ ना जाए, वजह? बस ना जाए। इमरान खान पाकिस्तान को बचाएगा यार, बस यही बात है। कैसे बचाएगा यार? इमरान खान ने इतना टैक्स दिया, वो रियासत मदीना की बात करता है, ठीक है, आज तक किसी हुक्मरान ने नहीं किया है। और बन गई रियासत मदीना, बन गई आप 3-3.5 साल में समझ? बनने देंगे तो बनेगा ना। जब से इमरान खान बैठा है तो लोग उसके सामने खड़े, ये नवाज शरीफ, ये जरदारी, सब चोर एक साथ मिल गए। क्या खास बात इमरान खान के दौर में आपको लगी कि बहुत अच्छा काम जो किया हो, क्या खास बात थी? इमरान खान ने देखो, उसने कहा कि स्कूलों में ये पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान का मतलब जो है ला इलाहा इल्लल्लाह, पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पे बना है, ठीक है। और हमारा रहनुमा जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ठीक है। तो इमरान खान कहते हैं कि हमारी ज़िंदगियों में ये जो मतलब इस्लामी निज़ाम है वो कैसे है, और स्कूल में या फिर कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में। सबसे बड़ी बात जो इमरान खान की मुझे पसंद है वो ये पसंद है कि वो ये कह रहा है कि स्कूलों में जो है एक पीरियड ये भी होना चाहिए, या घंटा हो या आधा घंटा हो, कि तिलावत उसमें हो, आम हो। पहले भी होती है वो तो मुझे नहीं पता कि होती है। आप कहाँ के पढ़े हुए? कोयटा का पढ़ा हुआ हो, ठीक है। वो कोयटा में जो अल्हम्दुलिल्लाह बलूचिस्तान में दीन बहुत अच्छा है, दीन इस्लाम ज़्यादा है ना वहाँ पे। अगर आप दीन की बात करोगे तो फिर मौलाना फजल रहमान का क्या कसूर है? वो भी तो दीन की बात करता है। मैंने नहीं कहा उसका कसूर है, ठीक है। वो लोग चोर है, उन लोगों ने चोरी किया, इमरान खान ने सबको पकड़ा है। इसने एक गलती किया कि सबको एक साथ पकड़ा है, ठीक है। अगर ये एक एक को पकड़ता तो अच्छा होता। अब सबको पकड़ा है, सारे चोर एक साथ हो गए, सारे चोर मिल गए। भाई आप क्या कहते हो, इमरान खान को जाना चाहिए या तहरीक अदम एतमाद को नाकाम हो जाना चाहिए? नहीं, इमरान खान को बिल्कुल जाना नहीं चाहिए। इमरान खान जो है वो ईमानदार हैं और हमारे वज़ीर आज़म जो है ना एक पढ़े लिखे हैं, और आप देख रहे हैं उनकी स्ट्रैटेजी जो है वो बहुत मजबूत है। लेकिन जो सिस्टम का जो नासूर है ना वो है जो आपके असम्बली में जो बैठे हुए लोग हैं, जो 200 समथिंग, मेरे ख्याल से 150-200 असम्बली में जो लोग बैठे हुए हैं, जो पहले पीपी के साथ थे, उसके बाद PMLN-Q के साथ आ गए, और उसके बाद जो है ना यही कैंडिडेट बाद में जो है ना बढ़ते गए 200 अब जो है शामिल हुए हैं वो PTI में शामिल हो गए। ये जो सिस्टम का जो नासूर है, ये असम्बली में बैठे हुए जो लोग हैं, यही नासूर है जो 200 लोग हैं।
باقی عمران خان کے اوپر آپ بلیم نہیں کر سکتے. عمران خان ایک ایماندار. کیا اچھا کام کیا تھا عمران خان نے جو آپ کو لگتا ہو کہ یار یہ عمران خان نے جو یہ کام کیا یہ پہلے پاکستان میں کبھی نہیں ہوا؟ دیکھیں بہت سارے ایسے کام ہیں جو میں ابھی آپ کو گنوا نہیں سکتا, لیکن جو آپ کے ابھی جو ریسنٹلی جو آپ کا یہ OIC اجلاس ہوا ہے اس کے اندر آپ دیکھیں عمران خان کی کس طریقے سے پذیرائی ملی ہے عمران خان کو. پاکستان میں ابھی یہ جو اسلام فوبیا کے اوپر جو بات چلی ہے بیچ میں, یہ کرنے والا کون تھا؟ آج سے پہلے کسی لیڈر نے ایسی کوئی بات نہیں کہی جو پاکستان کے اس میں آئے ہیں. نواز شریف ہو گئے, چاہے پرویز مشرف ہو, چاہے کوئی بھی ہو, کسی نے اس طریقے سے اسلام فوبیا کے اوپر بات نہیں کی ہے جس طرح سے عمران خان نے بات کی ہے. اور ختم نبوت پہ جس طرح عمران خان نے اپنا موقف پیش کیا ہے دنیا کے سامنے, میں سمجھتا ہوں آج تک کسی نے اپنا موقف اس طرح ویسٹرن کے سامنے پیش نہیں کیا. جی آگے کی طرف چلتے ہیں, ایک بھائی اور کھڑے ہیں. بھائی آپ کے کیا حال ہے؟ جی میں ٹھیک ہوں الحمدللہ. عمران خان کو رکنا چاہیے کہ جانا چاہیے؟ جی عمران خان کو بالکل رکنا چاہیے. کیا خاص بات کیا ہے؟ ابھی جو کرونا کی صورتحال پوری دنیا میں ہوئی ہے تو پاکستان میں جو کرونا کے حوالے سے اقدامات کیے ہیں پوری دنیا نے اس کو کاپی کیا جو خان صاحب نے کیا ہے. تو ہم تو بالکل خان صاحب سے مطمئن ہیں. خان صاحب جتنی بھی برا کام کر رہے ہیں لیکن ان کا متبادل یہ جو PDM کی صورت میں موجود ہیں یہ نہیں ہو سکتا. اچھا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ برا کام کر رہے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کام ٹھیک کر رہے ہیں لیکن یہ جو متبادل کے نام پہ لوگ آ رہے ہیں یہ صحیح نہیں ہے؟ دیکھیں فرسٹ ٹائم PTI کی حکومت آئی ہے تو ضروری نہیں ہے کہ وہ سارے کام ہی اچھے کر رہے ہوں. ظاہر سی بات ان سے بھی غلطیاں ہوئی ہوں گی اور بہت سارے فیصلے ایسے ہوں گے جو نہیں ہونے چاہیے. جیسے مہنگائی پہ پوری دنیا پہ مہنگائی جو ہے, پاکستان میں مہنگائی دنیا کے حساب سے کم ہے یہاں پہ. اس کے علاوہ پیٹرول پہ ابھی ریلیف دیا, بجلی پہ ریلیف دیا, جو ممکن ہو سکتا تھا عمران خان صاحب نے وہ کیا ہے اس حکومت کے اندر. چلیں جی ایک ناظرین بریک لیتے ہیں. لوگوں کی رائے آپ تک پہنچا رہے ہیں. کراچی کے لوگ ہیں یہ اور کراچی کے بازار زینب مارکیٹ میں ہم نکلے ہوئے ہیں کہ جہاں پہ ہم مختلف لوگوں سے بات کر رہے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ آپ کے پاس آئیں گے اور کراچی کے اسی بازار میں آگے کی طرف چلیں گے. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. کراچی کا علاقہ ہے صدر اور صدر کی ہے زینب مارکیٹ. یہ کی مشہور مارکیٹ ہے پورے پاکستان میں. یہاں سے گارمنٹس جو ہے وہ سپلائی بھی ہوتا ہے اور یہاں پر بھی کراچی کے مختلف علاقوں کے لوگ جو ہے وہ آتے ہیں اور یہاں سے گارمنٹس خریدتے ہیں. بھائی کیا حال ہے آپ کے؟ بات کر اللہ کا کرم. یہ بتائیں کہ عمران خان کو ہٹانے کے لیے تحریک عدم اعتماد آ گئی ہے. 6-7 دن کی کہانی رہ گئی ہے, یا رک جائیں گے یا چلے جائیں گے؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ اچھا ہٹ جم تو چاہتے ہیں بھائی. مہنگائی اتنی کر دی ہے, غریب آدمی تو پس گیا بھائی. جو چیز لینا چاہو ہر چیز مہنگی ہے اس وقت. اور کیا کیا آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان کی ناکامیاں تھیں؟ بس کیا کریں, یہی ناکامیاں بھائی. اس کی آیا تھا بندوبست, لوگوں کو سپنے دکھائے تھے کہ بھائی یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا, کچھ بھی نہیں کیا. الٹا عوام کو تباہ و برباد کر دیا ہے. ہٹ جائے تو اچھا ہے بھائی. جب یہ آیا تھا تو آپ کو کوئی امید تھی کوئی اچھا کام بھی کیا خان صاحب نے؟ کیونکہ بہت سارے لوگ باہر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ تقریر بہت اچھی کی انہوں نے فلانا جگہ پہ اقوام متحدہ میں ادھر ادھر. آپ کیا کہتے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں کچھ بھی نہیں کیا بھائی. آ کے الٹا جو ہے نا نقصان ہی کیا لوگوں کو. آ کے سپنے تو دکھائے تھے لوگوں کو. انہوں نے ایک ہی دکان پہ 2 رائے ملتی ہیں. میں کہتا ہوں آپ سے بھی پوچھ لوں تھوڑا ایک جملہ جو بھی آپ نے کہنا کہہ دیں. بھائی یہ سارے ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں اور کچھ بھی نہیں. پہلے والے بھی آپ سمجھتے ہیں ایسے ہی تھے؟ اچھا عمران خان نے کوئی کام کیا یا اس نے کوئی کام نہیں کیا؟ عمران خان نے سب کو جو ہے نا پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ بڑوں پہ ہاتھ ڈالا ہے بس. چلے جی ناظرین, یہ جمہوریت کا اصول ہے کہ ایک ہی دکان میں 2 طرح کی رائے ہیں اور اچھی بات ہے, رائے ہونی چاہیے. اور مختلف آراء جب ہوتی ہیں تبھی جو ہے وہ معاشرہ پھلتا پھولتا بھی ہے, کیونکہ دوسرے کی خرابی کو درست کرنے کا سبب بنتی ہیں. بھائی کیسے ہیں آپ؟ صرف یہ بتا دیں کہ عمران خان کو رکنا چاہیے جانا چاہیے؟ رکنا چاہیے. جی آگے کی طرف آ جائیں. جی السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام. عدم اعتماد پیش ہوئی ہے عمران خان کے خلاف. 6-7 دن 8 دن کی کہانی رہ گئی ہے. رہ جائیں گے یا چلے جائیں گے؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ رکنا چاہیے. وجہ؟ ٹائم وہ دینا چاہیے تھوڑا سا. اچھا کام ٹھیک کر رہے تھے وہ 3-3.5 سال جو انہوں نے کام کیا, جتنا بھی کیا کچھ بہتر تھے عوام کے لیے, کچھ نہیں بہتر تھے. سب کی اپنی اپنی نظریہ تو سوچنے کا. کیا چیزیں آپ کو بہتر لگی ہیں؟ جو غلط تھی ان کو چھوڑ دیا, بہتر کیا لگی؟ بہتر میں بہتری کچھ کم ہے لیکن یہ کہ تھوڑا سا ملک اور ملے گا ٹائم, ترقی ہوگی ملک میں, اور تھوڑا ٹائم دینا چاہیے. اچھا ابھی یہ رکیں گے یا چلے جائیں گے؟ ابھی آپ کا تجزیہ کیا ہے؟ آپ بھی دیکھتے ہی ہوں گے خبریں شبریں. نہیں میں نے بھی نہیں دیکھا, سچی بات نہیں دیکھا. چلیں کوئی بات نہیں, آگے کی طرف چلتے ہیں. بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں شکر اللہ کا. کام کیسا چل رہا ہے آپ کا؟ برگر کی آپ کی دکان ہے, خوشبو بڑی اچھی آ رہی ہے. کام تو جی بہتر ہے ہمارا.
اچھا میں عمران خان کے حوالے سے لوگوں سے سوال پوچھتے ہوئے آ رہا ہوں, آپ بھی بتائیں کہ عمران خان صاحب کو رہنا چاہیے, رکنا چاہیے یا جانا چاہیے؟ عدم اعتماد کی تحریک آ گئی, اب 6-7 دن کی کہانی ہے. اگر مہنگائی کم کر دیں تو پھر اگلے 5 سال رہ جائیں, اور جو کمنٹ کرا تھا پکڑنے کا چوروں کو, ان کو پکڑ لیں. کوشش کی ہے انہوں نے؟ آپ کو لگتا ہے کوئی کام کیا ہے یا بس ایسے ہی بس ٹائم پاس کیا ہے؟ عوام کے ساتھ تو 2 ہاتھ کر چکے ہیں, باقی یہ ہے کہ جن کے لیے بول کر آئے تھے ان کے ساتھ بھی کر لیں 1 آدھ ہاتھ, تو ہمیں اچھا لگے گا. وہ تو ہٹانے کے لیے تیار ہو گئے ہیں, جو جن کے ساتھ ہاتھ کرنے کی یہ بات کر رہے تھے, وہ تو کہتے ہیں تو آپ کو نوکری سے نکال دیں گے. جن کو نکالنے کے لیے آئے تھے نہیں, اگر سسٹم ساتھ دے گا ان کو تو کر پائیں گے وہ. اچھا خان صاحب سرپرائز کیا دیں گے؟ وہ کہتے ہیں میں سرپرائز دوں گا ابھی 27 تاریخ کو. پہلے تو پبلک کو دیا تھا, بلیٹ سی کہ اپوزیشن کو بھی دے دیں, جن کو ہم بھگتتے ہوئے آ رہے ہیں پچھلے 25-30 سالوں سے. پبلک کو کیا سرپرائز دیا ہے؟ پبلک کو سرپرائز دیا انکروچمنٹ کی صورت میں, مہنگائی کی صورت میں اور تمام صورت میں. باقی ایز اے پرسن اچھا بندہ ہے وہ, بٹ پبلک کے لیے ابھی تک کے کوئی ریلیف نہیں ہے. جسٹ دعوے, لیٹس ہوپ کہ آگے کر سکیں. ریلیف نہیں ملا آپ کہتے ہیں؟ پچھلوں کو تو بالکل بھی نہیں جیتنا چاہیے, کیونکہ ان کو ہم آزما چکے ہیں خاصا. پچھلوں کو بالکل نہیں جیتنا چاہیے, آزما چکے ہیں. بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک. کون سا برگر لینے آئے پہلے یہ بتائیں؟ میں تو گھوٹالا بنوانے کے لیے آیا ہوا ہوں. یہ گھوٹالا بھی مہنگا ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ بالکل وہی, ابھی تک تو وہی ریٹ چلا رہے ہیں یہ, لیکن ابھی فی الحال نہیں بڑھا رہے یہ پیسے. اچھا عمران خان کی حکومت چل چلاؤ کا وقت ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں چلی جائے گی, کچھ کہتے ہیں بچ جائے گی. عدم اعتماد کی تحریک ہے, 6-7 دن 8 دن میں فیصلہ ہو جائے گا. آپ کیا کہتے ہیں؟ سر اگر یہ رہنا چاہے, اگر حکومت اگر چاہے تو یہ رہ جائے گی. عوام کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے ابھی فی الحال. یہ لوگ آپس میں کھیل رہے ہیں خالی. یہ بیڈمنٹن کھیل رہے ہیں, ایک ادھر جا رہی. بالکل ایسے ہی کھیل چل رہا ہے. عوام کو کچھ نہیں ریلیف مل رہا, کسی بھی قسم کا ریلیف نہیں ہے. تیل دیکھ لیں آپ کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے. کوئی سا بھی سامان آپ لے لیں, رمضان کے حوالے سے دیکھیں ہر چیز کے پیسے ڈبل ہو چکے ہیں. کہاں سے ریلیف ملے گا آپ کو؟ کوئی ریلیف نہیں ہے, کسی قسم کا ریلیف نہیں ہے آپ کے لیے. اچھا دنیا بھر میں اگر مہنگائی ہو رہی ہے, یہاں عمران خان کہتا ہے پاکستان میں ہوگی, تو کیا ایسا طوفان آ گیا؟ مہنگائی دیکھیں جس حساب سے چل رہی تھی, اگر ورلڈ وائڈ دیکھا جائے تو ابھی بھی ہمارے ملک میں تھوڑا سا لو بجٹ کے حساب سے چل رہی ہے چیزیں. لیکن اگر ہمارے والے اس چیز سے ایکسیپٹ نہیں کر رہے, کیونکہ یہاں پہ سیلریاں کم سے کم بھی 18,000 20,000 بس انف ہے. اچھا خان صاحب کہتے ہیں میں سرپرائز دوں گا ابھی 27 تاریخ کو. آج 25 ہو گئی, اب 26-27, پرسوں سرپرائز دیں گے. کیا سرپرائز دیں گے؟ سر اگر یہ سرپرائز دیں گے عوام کے لیے تو بہت اچھی بات ہو جائے گی. ویسے کوئی امید نہیں ہے کہ اگر بندہ کوئی امید لگا کے بیٹھ جائے ان سے, تو کوئی ایسی خاص امید نہیں ہے. کوئی خاص امید نہیں ہے. ناظرین یہ تھا ان صاحب کا کہنا. کیسے ہیں آپ انکل؟ ٹھیک ہے, خیریت سے؟ الحمدللہ, اللہ کا فضل. عمران خان کو ہٹانے کی بات ہو رہی ہے, عدم اعتماد کی بات ہو رہی ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ شروع سے ہو رہی ہے, یہ ہو نہیں پائے گی میرے خیال میں, کیونکہ پاکستان ہی کو ضرورت ہے ان کی. اور یہ تو چلے جائیں گے, میرے خیال میں 70 سال کی ان کی عمر ہے, 5-10 سال انہوں نے زندہ رہنا ہے. پاکستان کو ضرورت ہے کہ ان کا فائدہ لیں آخری ٹائم پہ, جو یہ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں اور یہ کر رہے ہیں. کیا کنٹریبیوٹر عمران خان نے ایسا کیا ہے کہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو کنٹینیو کرنا چاہیے اور آگے لوگوں کو فائدہ ہونا چاہیے؟ یہ آپ اپنے مائکرو اکنامک انڈیکیٹرز کو دیکھیں نا. ہماری ایکسپورٹس ہسٹورک لیول پہ, ہماری ریونیو ہسٹورک لیول پہ, ایف بی آر نے کبھی اتنی ریونیو جنریٹ نہیں کی. ہماری ٹریڈ بیلنس ہو گئی, ہمارے 5 ڈیم بن رہے ہیں. ہمارے جو یہ صحت سہولت کارڈ 2 صوبوں میں تقریباً 60% پاکستان کی پاپولیشن کو 10 لاکھ تک صحت سہولت کارڈ دے دیا ہے. یہ جو پناہ گاہیں بنی ہے, یہ راشن کارڈز ابھی بن رہے ہیں, یہ کبھی نہیں ہوا پاکستان کی ہسٹری میں. ہاں یہ بات ہے کہ لوگوں میں پیسے نہیں بانٹ سکتے, وہ ہو ہی نہیں سکتا. اور لوگوں کو چونکہ اویئرنیس نہیں ہے, تو یہ باقی سیاستدان ان کو گھما پھرا کے کنفیوز کر دیتے ہیں, مسکنسیپشنز پیدا دیتے ہیں. تو اس کی وجہ سے میرے خیال میں تو یہ پاکستان ہی کی گڈ لک ہے کہ وہ چل رہے ہیں, یہ ڈائریکشن سیدھی کر رہے ہیں. لیکن یہ سیاستدان نہیں ہے, یہ ان کا مقابلہ سیاست میں نہیں کر سکتے. ہاں سیدھے بندے سیدھی بات کرتے ہیں, جو لوگوں کو پسند نہیں آتی پھر یہ کہتے ہیں سیدھی باتیں کرتے ہیں, سخت باتیں کرتے ہیں. اصل میں اگر سیاست کریں گے تو جھوٹ بولیں گے, اور جھوٹ میں ان کا ثانی نہیں ہے. اچھا کچھ ایسی چیزیں بھی تو ہوں گی نا جو آپ سمجھتے ہو کہ عمران خان صاحب سے غلطی ہوئی ہوگی, کہ جس کی بنیاد پہ معاملہ یہاں تک پہنچا. کیا غلطی ہوگی؟ سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ جب ان کے پاس 2/3 میجورٹی نہیں تھی, پہلے ہی سال اسمبلیوں کو ختم کر کے نا ریفارمز کر کے الیکشن کرنی چاہیے تھی. ان کے پاس میجورٹی آتی تو یہ سب کچھ کر سکتے تھے. جب ان کی حکومت بیلنسڈ نہیں تھی, ان کے پاس سیٹیں پوری نہیں تھی, تو ان کو تھوڑی بہت نیگوشیشن کرنی پڑی اپوزیشن یا الائیڈ پارٹیز کے ساتھ, جس کی وجہ سے کمپرومائز کرنا پڑا, جس کی وجہ
से उनको कुछ ना कुछ ऑफर करना पड़ा, जो अभी भी यही चैलेंज है कि एक को पकड़ते हैं तो वो भाग जाता है, उसको पकड़ते हैं तो ये भाग जाता है। तो ये अनबैलेंसिंग फैक्टर था। अगर इनको मेजॉरिटी मिले ना और टाइम 5 साल ही बेशक मिल जाए तो फिर पता चलेगा कि कुछ कर सकते हैं या नहीं कर सकते। अब 30 साल का गन 5 सालों में 3 सालों में तो नहीं इकट्ठा होगा ना, इकट्ठा चलो हो गया है, अब साफ तो होने के लिए टाइम चाहिए। क्या सरप्राइज देंगे खान साहब अभी? मेरे ख्याल में सरप्राइज यही है कि जो आवाम रिस्पॉन्स करेंगे और शायद इनके साथ कुछ वीडियोस हैं, कुछ ऑडियोज हैं कि जिसमें अपोजिशन ने इनके MNAs और MPs को ऑफर्स की हैं, वो बातचीत है, वो वीडियोस हैं, वो शेयर करेंगे कि ये कैसे खरीदते रहे हैं। वैसे खान साहब के ऊपर भी सलाम नहीं है कि उनकी टीम ऐसी थी कि जो पैसे देने से बिक गई। जी, वो असल में वो टीम मरीख से तो नहीं उतारेंगे, इसलिए हमारे माशरे में से लोग आएंगे ना, और हमारा माशरा है ही ऐसा। अब हम अपने कहाँ से लेके आए ये? मैं अगर खुद ठीक नहीं होता तो इमरान खान पे आप लाख लानत भेजे, मैं ही ठीक नहीं हूँ, 10 दफा मुझे मेहनत। कंक्लूड में आपकी बात ऐसे करता हूँ कि अगर लोग जब तक खुद अपने आप को ठीक नहीं करेंगे उस वक्त तक जो है वो शायद सूरत हाल बेहतर ना हो। भाई आपके आप ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का। कारोबार कैसा चल रहा है आपका? आज तो खाली खाली लग रहा है, जुम्मे की वजह से खाली है या वैसे ही खाली है? खाली ही चल रहा है अभी तो, जिस तरह महंगाई हुई है बहुत ज़्यादा खाली हुआ है भाई। इस टाइम तो हालात वो कर रखे हैं इन्होंने कि समझ लो भीख मांगने पे खड़ा कर दिया इन्होंने फिर से दोबारा। अच्छा, मुझे ये बताएं कि अपोजिशन कहती है कि बस अभी आज इजलास हुआ था, अभी वो मुलतवी हो गया, मेरा ख्याल है पीर को दोबारा होगा, और दोबारा होने के बाद 7 दिन के अंदर अंदर इमरान खान साहब यहाँ रह जाएंगे या चले जाएंगे? आप क्या कहते हैं, रहना चाहिए चले जाना चाहिए? चले जाना चाहिए इनको भाई, क्योंकि बहुत बुरे मामलात कर चुके हैं। 250 रुपये का घी का डब्बा जो है वो 1250 रुपये कर दिया है। महंगाई इतनी कर दी है कि आवाम जो है वो कहाँ जाएगी और क्या करेगी, किसी को कुछ नहीं पता। आगे रमज़ान है, इतनी महंगाई कर दी है। मैं कल केले लेने गया हूँ भाई, 70 रुपये के आधे दर्जन केले दिए उसने। आप अंदाज़ा लगा लो रमज़ान जब आ जाएंगे तो ये 350 रुपये दर्जन केले पे ले जाएंगे, जो सबसे फ्रूट डलता है अफ्तारी के अंदर भाई। आगे फिर बहुत सारी चीज़ें लोगों को समझना है। इन्होंने ये तो बस झूठ बोल रहे हैं और झूठ बोल रहे हैं। बिजली कम कर देंगे, महंगाई कम कर देंगे, सारी चीज़ें कम कर देंगे, सारी मिले। पाकिस्तान कराची हब है, कराची को इन्होंने ख़त्म कर चुके हैं। कराची को कोई पूछने वाला नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है। जो आता है वो खाता है और चले जाता है। अब हम किस पे भरोसा करें और किस पे ना करें, हम तो खुद परेशान हुए हैं। काम धंधे हैं नहीं, लोगों के पास जॉबें हैं नहीं। इमरान खान साहब अपने अपने जो इनके ज़िले बने में हैं उसमें सब अपनी गवर्नमेंट जॉबें दे रहे हैं उनको, उनके लिए सब कुछ कर रहे हैं, यानी कि अपने अपनों को दे रहे हैं। सारे अपनों को दे रहे हैं, हमारा कोई पूछने वाला नहीं है। उर्दू स्पीक सारे जो हैं वो रोड पे खड़े हुए, ठीक है। नहीं, लेकिन कराची से इमरान खान ने जितनी सीटें ली उतनी पूरे पाकिस्तान से नहीं ली। कराची में PSC हमारा लगता है दोस्त, PS 105 लगता है हमारा, जट लाइन वाला, लाइन एरिया वाला। हामिद लियाकत साहब हमारे रोड पे AB सीनियर लाइन से मुड़ गए, ठीक है, मेन लाइन एरिया में आए नहीं। जब इलेक्शन के दौरानिया में इनका हमारी तरफ कैंप नहीं लगा तो ये हमारी तरफ से वोटिंग ही कैसे जीत सकता है, मुझे ये तो बता दो। जमशेद रोड से जीत गए? नहीं, जमशेद रोड नहीं, पूरा हब लगता है। लाइन एरिया बहुत बड़ा है, छोटा नहीं है। यहाँ से MQM की सीटें होती थी किसी ज़माने के अंदर, ठीक है ना। अभी हमारे थे, अल्लाह आपका भला करे, इरफान अली साहब थे, ये जीते थे, आब्दी साहब ये जीते थे, ठीक है ना। तो इनके अली रजा आब्दी साहब माशाल्लाह, अल्लाह उनको ज़िंदगी और अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, बहुत अच्छे इंसान थे वो, उन्होंने काम किया। हामिद लियाकत साहब ने क्या किया है, सारी यहाँ से हमारे पानी की लाइन निकाल के ले गए, यहाँ से आगे बढ़ा दिया सब कुछ। ये लोग अपने लोगों के लिए करने वाले लोग हैं, हमारे लिए करने वाला कोई नहीं है। अच्छा, सरप्राइज क्या देंगे? इमरान खान कहते हैं मैं 2-3 दिन बाद अभी जलसा जो करूंगा सरप्राइज दूंगा। इमरान खान साहब कोई सरप्राइज नहीं दे सकते। इमरान खान साहब जो है सबको अभी मेरे मुंह से कुछ निकलेगा उनके लिए, ठीक है ना। वो कुछ भी नहीं कर सकते, वो सिर्फ बेवकूफ़ बना रहे हैं आवाम को और कुछ नहीं कर रहे हैं। सिर्फ बेवकूफ़ बनाना उनका काम है और पूरी ज़िंदगी से उन्होंने बेवकूफ़ बनाया है। जो तहरीक चला रहे हैं ना, वो इतने टाइम से 20-25 सालों का तहरीक चलाते हुए, और अब वो गवर्नमेंट के अंदर है तो उन्होंने कौन सा क्या उखाड़ लिया। सब कुछ यहाँ मिले बंद कर दिए, कराची की मिले सब बंद हो चुके हैं भाई। यहाँ से कपड़ा, आप कहते हैं अच्छे हालात नहीं भाई, आप क्या कहते हो? आपका जो भाई है साथ, ये तो बड़ा नाराज है, आप भी नाराज हो? नहीं, हम नाराज नहीं है भाई, हम तो ये बोलते हैं कि पाकिस्तान की आवाम के लिए कुछ करना चाहिए उनको। मुझे आपकी खूबसूरत है, एक दफा इसको ताव दे के दिखाएं। ये नहीं, क्या बात है जी, खुशहाल हैं तभी तो मुझे भी खूबसूरत है। ठीक है कि भाई नाराज थे। एक ब्रेक लेंगे, एक ब्रेक के बाद आगे की तरफ चलेंगे, देखेंगे कि कराची के लोग क्या कहते हैं। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। कराची का इलाका है ज़ैनब मार्केट और गारमेंट्स की बड़ी एक ये मार्केट है। यहाँ पर मुख्तलिफ दुकानदारों से हम बात कर रहे हैं, मुख्तलिफ लोगों से बात हो रही है। इमरान खान साहब के खिलाफ जो तहरीक अदम एतमाद आई है, जो अब शायद 7-8 दिन का एक गेम रह गया, 10 दिन का एक गेम रह गया, उसके हवाले से कराची के लोग क्या सोचते हैं और सरप्राइज के हवाले से भी बात कर रहे हैं। भाई क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम। देख आ रहे हैं भाई, मेरा नाम आसिक कुरैशी है
میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کراچی میں عمران خان بالکل صحیح کرنے جا رہا ہے. عمران خان بالکل صحیح کر رہا ہے, سپورٹ کرو عمران خان کو. عمران خان بالکل مہنگائی بڑھا رہا ہے, عمران خان آ کے کچھ کرے گا. ابھی 3-3.5 سال میں کیا اس نے اچھا کیا ہے؟ یہ ابھی بس آ کے مہنگائی بڑھا رہی, ہر چیز مہنگا کر دیا. اب آ کے اور اچھا کرنے والا ہے عمران خان, اور ترقی کرے گا. ابھی آپ کہہ رہے ہیں اگر عمران خان اچھا کرے گا, ترقی کرے گا, پیچھے آپ کہہ رہے ہیں بیڑا غرق ہوا ہے, تو ابھی کیسے صحیح ہوگا؟ آپ کہہ رہے ہیں مہنگائی ہوئی ہے, مہنگائی کی ہے, تو اب آگے صحیح ہو جائے گی؟ آگے ترقی کرے گا, آگے باقی سب کو بڑا کر دے گا, اپنے آپ کو پاکستان کو بڑا کر دے گا. لیکن مہنگائی ہوئی, چلیں کوئی بات نہیں, مہنگائی ہو بھی گئی تو کیا فرق پڑ گیا, لوگ ظاہر ہے کہ پریشان ہی ہوئے. کیسے ہیں بھائی آپ؟ اللہ کا کرم, اللہ کا فضل. یہ ہمارے جو بھائی تھے ابھی آپ سے پہلے, یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان کو عمران خان آگے لے کے جائے گا, بڑھائے گا, بے شک مہنگائی ہو گئی. آپ کیا کہتے ہیں؟ اب مہنگائی تو دیکھیں نا یار, اوور آل پوری دنیا میں ہوئی ہے, ہمارے پاس تھوڑی ہوئی ہے اسپیشلی. لیکن یہ ہے کہ ہم لوگ بے ضابطگیوں میں اتنے زیادہ تھے, فراڈ کرپشن, ہم خود ہی ہیں نا صحیح نہیں ہے. تو مطلب عمران بھائی اکیلے کیا کر لیں گے یار؟ مطلب ان کے جو پورے کے پورے سینیریو اگر آپ دیکھیں ہمارے ملک کا, 70 سال میں ہم لوگوں نے کیا کیا ہے. ویسے عمران خان کی عمر اب 70 سال ہونے والی ہے, آپ ان کو عمران بھائی کہہ رہے ہیں. ابھی تک کرکٹ کے دور میں 92 کا ورلڈ کپ یاد آ رہا ہے. ان کا جو بیانات ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ جوش اور جذبے والے ہوتے ہیں, اس لیے میں نے ان کو عمران بھائی کا. اچھا, بھائی سے کراچی کے لوگ بڑے ڈرتے ہیں ناظرین, یہ میں آپ کو بتا دوں. یہ تو اب انہوں نے شاید اس لیے گھبرا کے بھائی بنا لیا ہو. آپ یہ بتائیں کہ تحریک عدم اعتماد کا کیا ہونا چاہیے؟ کامیاب ہونی چاہیے, عمران خان کو رہنا چاہیے, نہیں رہنا چاہیے؟ نہیں, یہ رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اور یہ کامیاب نہیں ہو سکے گی. یہ بہت اچھا ہمیں جو ایک سرپرائز دینے کی کوشش کرتے ہیں, اور دیں گے. کیا سرپرائز ہے ویسے؟ 27 تاریخ کو سرپرائز دیں گے, کیا دیں گے, کیا لگتا ہے بھائی؟ یہ جو ممبران ہیں نا آپ کے اسمبلی کے, یہ سارے کے سارے لوٹے ہیں, یہ کب موڈیفائی ہو کے چینج ہوں گے, ٹھیک ہے؟ یہاں کی پارٹیاں وہاں چلیں گے, ہمیں کچھ بھی نہیں پتہ چلے گا دوست. اچھا ویسے بھائی ایک بات بتاؤ یار, اب بھی یہ لوٹے ہیں, خچر ہیں, گدے ہیں, گھوڑے ہیں, جو بھی کہے سب, میں تو کہہ نہیں رہا, یہ حکومت جو کہہ رہی ہے میں تو اس کو کوٹ کر رہا ہوں. اگر کسی کو ایکشن لینا تو ظاہر ہے ان کے خلاف لے, میں تو کسی کو گالی نہیں دے رہا بھائی. تو یہ سارے گھوڑے گدے اگر ادھر آ جائیں گے پی ٹی آئی کے اندر, تو پی ٹی آئی کا کام ٹھیک ہو جائے گا؟ نہیں دیکھیں, کام تو ٹھیک نہیں ہوگا, لیکن اگر بہت سارے گدھوں کے اوپر ایک شیر آ جائے نا, تو وہ گدھے بھی شیر والی ایکٹیویٹی کرنا شروع. 3.5 سال سے وہ شیر تھا بقول آپ کے, اور شیر نے کیا گیا. کوشش کر رہے ہیں نا, 70 سال کا کچرا 5 سال میں تھوڑی ختم ہوگا بھائی. ایک ایک چیز اس نے صحیح کرنے میں, پورا ایک ملک ہے یار, ایک اکانومی ہے چلانے کے لیے, بھیا ٹائم تو دینا چاہیے نا ہمیں اس کو. کتنا ٹائم اور دینا چاہیے؟ ابھی بھی بہت ساری اصلاحات تو ہو چکی نا. ہمارے ٹیکس کے نظام کو لے کے دیکھیں نا, ہم لوگ کہاں ٹیکس دیتے ہیں. اب ہر چیز کو اگر ہم دیکھیں تو آہستہ آہستہ جو ہے وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ایک صحیح چیزوں کے اوپر تو جا رہا ہے ہمارا ملک. چلیں, آپ کو لگتا ہے کہ ڈائریکشن ٹھیک تھی اور ٹھیک ڈائریکشن کی طرف جا رہے تھے؟ الحمدللہ. کیسے ہیں جی آپ, خیریت سے؟ شکر سر, آپ سنائیں ٹھیک ہے. اچھا, عمران خان کی حکومت ہٹانے کی بات ہو رہی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں, عمران خان کو رہنا چاہیے یا چلے جانا چاہیے؟ سر کوئی بھی لیڈر آئے, بات یہ کہ پالیسی صحیح بنائے. جب کوئی اچھا لیڈر ہوگا تو پالیسی بنے گی. اب خود ہی آپ دیکھ لیں اس کی ہڈن جواب کیا ہے. یہ تو آپ بتائیں, میں تو پوچھ رہا ہوں آپ سے, پوچھنے کے لیے. یہی تو بات کر رہا ہوں کہ لیڈر کوئی بھی ہو, پالیسی اچھی بنائے. عمران خان کی پالیسی کیسی تھی؟ وہ اگر اچھی نہیں ہے تو رو رہے نا لوگ کہ بھائی چیخ رہے کہ مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے. تو وجہ یہی ہے. بات یہ ہے کہ عمران خان سے بھی پرسنل مجھے اختلافات نہیں ہیں, نہ نواز شریف سے, نہ زرداری سے, ٹھیک ہے. اختلافات مجھے یہ ہے کہ ان کی پالیسیوں سے. وہ پالیسی ٹھیک بنائیں گے تو پاکستان کا نظام اچھا چلے گا. اب پالیسی پر جو مشیر ہوتے ہیں ان کو اچھا مشورہ دینا چاہیے. ایسا ایک اکیلا بندہ تو کوئی ملک کو نہیں سنبھال سکتا. ان کے ساتھ اچھے مشیر ہوں گے تو اچھی مشورت کے ساتھ ملک چلتا ہے. اچھا, ابھی سرپرائز کیا دیں گے عمران خان 2-3 دن بعد؟ سر سرپرائز تو وہ خود ہی جانتا ہے اندر کی باتیں, وہ کیا چاہتا ہے. ہاں میں ایک چیز سمجھ رہا ہوں, پیٹرول کا بڑھنے کا پھر چانسز ہے. پیٹرول کے بڑھنے کے پھر چانسز ہیں, یعنی کہ مہنگائی میں اضافہ ہونے کے پھر چانسز ہیں. عمران خان کو ہٹانے کے لیے تحریک عدم اعتماد پیش ہوئی ہے, اس کو رہنا چاہیے, جانا چاہیے؟ سر اس کو میرے حوالے سے جانا چاہیے. کیا اس نے غلطی کی ہے جس کی وجہ سے آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی حکومت ختم ہو جائے؟ سر اس کی غلطی یہ اصل میں ہم نہیں کہتے, پوری پبلک یہی کہنا چاہتی ہے, کیونکہ ان کے ٹائم پہ مہنگائی کچھ زیادہ ہی ہو گئی. اس حوالے سے پبلک یہ کہنا چاہ رہی ہے کہ اب ان کو استعفیٰ دینا چاہیے. عمران خان کو چلے جانا چاہیے. لوگ یہ کہتے ہیں, ایک دکان ہے, ہینڈی کرافٹ کی دکان ہے, خوبصورت یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بیگ, چادریں اور خوبصورت جو ہے وہ یہاں پر ٹوپیاں, اجرک, اور اس کے علاوہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جو جن کو ہم دیدہ زیب کہہ سکتے ہیں. بھائی کیا حال ہے آپ؟ شکر اللہ کا, آپ سنائیں. عمران خان کے خلاف ایک تحریک عدم اعتماد آ گئی ہے, 7-8-10 دن میں فیصلہ ہو جانا ہے. آپ کیا کہتے ہیں, رہنا چاہیے, جانا چاہیے؟ ہم تو کیا کہتے ہیں کہ جب سے بھی عمران خان کی ایک حکومت جو آئی ہے اس حوالے سے جو ہے نا کام جو ہے نا بالکل بیٹھ گیا ہے. مارکیٹ میں جو ہے نا کاروبار بہت کم ہے. جیسے مشرف کا دور دیکھا جائے, چاہے اس سے آگے شوکت عزیز جب بھی وزیر اعظم تھا وہ دور دیکھا جائے, اس وقت میں کاروبار بہت اچھا تھا.
ये हुकूमत जैसे ही आई है कारोबार दिन ब दिन जो है बढ़ता जा रहा है। क्या गलतियां की हैं हुकूमत ने? पेट्रोल की कीमत को कंट्रोल नहीं किया, महंगी की है ना। सबसे पहली बात ये है कि खाने पीने की चीज़ जो है ना, बंदा अगर खाने पीने के लिए कुछ नहीं होगा तो ये चीज़ें कहाँ से खरीदेगा? ये चीज़ें तोहफे तहत के तहत खरीदे जाए। जब खाने पीने की चीज़ों के लिए भी लोगों के पास पैसा नहीं है, ये चीज़ें कहाँ से खरीदेगा? अच्छा, इमरान खान कहता है 27 तारीख को एक सरप्राइज दूंगा, वो क्या होगा? आपको क्या लगता है, तुक्का क्या है आपका? हमारा तुक्का ये है कि हमें तो नहीं लग रहा है कि वज़ीर आज़म जाएगा, वज़ीर आज़म तो रहेगा इमरान खान। अच्छा, हमारा तुक्का ये है। तुक्का आपका ये है कि ये रहेगा, लेकिन आपको पसंद नहीं है? पसंद की वजह नहीं, हम तो कहते हैं कि ये तब्दीली ज़रूर ला रहा है, लेकिन ये तब्दीली के बजाय ये कह रहा है कि हर चीज़ पे ये कह रहा है कि चीज़ें सस्ती होगी। ये कब होगी ये तो हमें पता नहीं है। कि लोगों को एतमाद यही है कि कुछ ना कुछ ये तब्दीली लाएगा, लेकिन लाएगा कब ये पता नहीं है। लेकिन आपको लगता है कि कोई ऐसा काम हो जाएगा कि ये रह जाएगा? लोगों की राय आप तक पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी थी, और हमने कोशिश ये की है कि बगैर किसी खयानत के कम से कम लोगों की इसकी पहली हुकूमत बनी है इमरान खान की, कम से कम ऐसा तो हो कि आगे की हुकूमत भी इसकी बने तो पता लगे कि इसने क्या काम करना है क्या नहीं करना। अब इससे पहले जितनी भी हुकूमतें बनी है सिर्फ 2 पार्टियों की होती थी, पीपल्स पार्टी और नून लीग। अब आप ये देख लो नून लीग वालों ने क्या किया। अच्छा, अब मैं प्रोग्राम खत्म कर लूँ? नहीं और खत्म कर रहा हूँ, मैं प्रोग्राम खत्म कर रहा हूँ, इनकी इजाज़त से खत्म कर रहा हूँ, इनकी दुकान पे खत्म कर रहा हूँ। नाज़रीन, लोगों की राय हम आप तक पहुँचाना जो है ये हमारी एक जिम्मेदारी थी, हमने आप तक पहुँचाई। इमरान खान रहते हैं या जाते हैं, जो भी होना चाहिए इस मुल्क के लिए बेहतर होना चाहिए। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अगले प्रोग्राम तक ले आ दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।